प्यारे दोस्तों, भारत के एक हिंदू गांव पर अल्लाह का ऐसा अजाब आया कि पूरा हिंदू गांव ही पानी में बह गया। मकानात, इंसान, मवेशी, जानवर सब पानी की नजर हो गए। मगर ऐसा क्यों हुआ? ये लोग ऐसा कौन सा गुनाह करते थे जिसकी वजह से ये अजाब आया? ये जानने के लिए पूरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, आज हम जिस गांव का जिक्र करने जा रहे हैं वो गांव भारत के शुमाली इलाके में वाक़ था, जिसका नाम भूमि दान था, जहां कसेरी तादाद में हिंदू आबाद थे। इस गांव में तकरीबन 300 मकानात थे, जिनमें से सिर्फ 5 मकान ऐसे थे जहां मुसलमान रहते, बाकी 295 खानदान हिंदुओं के थे। यानी कि ये गांव हिंदुओं से भरा पड़ा था। और इस गांव की खास बात ये थी कि गांव के सभी हिंदू खुशहाल थे और करीब के शहरों में काम किया करते थे। अगर किसी हिंदू को माली मुश्किलात का सामना होता तो दूसरे हिंदू उसकी माली मदद करते ताकि उस गांव का हर हिंदू खुशहाल रह सके। इसके बरक्स दूसरी तरफ 5 मुसलमान खानदान भी थे जो मुफलिसी और गुर्बत की जिंदगी गुजार रहे थे। हिंदू उन्हें अपनी जिनसी ख्वाहिशात का निशाना भी बनाते और उन पर झूठे इल्जाम भी लगाते। भूमिधान नामी इस गांव में एक छोटी सी मस्जिद भी थी जिसे अक्सर ताला लगा रहता। कभी कभार कोई मुसलमान हिम्मत करके उस मस्जिद में जाता और नमाज अदा करता। एक बार ऐसा हुआ कि चंद मुसाफिरों का गुजर उस गांव से हुआ जो उस हिंदू गांव को क्रॉस करके अगले शहर जाना चाहते थे। ये मुसाफिर ना सिर्फ मुसलमान थे बल्कि बहुत बड़े ताजिर भी थे। यह हर रोज अपना माल दूसरे शहरों में बेचने जाया करते। जिस दिन ये मुसाफिर भूमिधान नामे इस गांव में पहुंचे तो वो दिन जुमे का दिन था और नमाज का वक्त हो चुका था। वहां के हिंदुओं ने जब ताजिरों को बड़ी शान से मस्जिद की तरफ जाते देखा तो चौराहे पर इकट्ठे हो गए। मुसाफिर ताजिरों ने जब मस्जिद के दरवाजे पर ताला लगा देखा तो बड़े हैरान हुए। खैर, उन्होंने मस्जिद के करीब पहुंचकर एक मुसलमान शख्स के घर से चाबी ली और मस्जिद में दाखिल हो गए। उनमें से एक ने आवाज़े बुलंद अजान दी ताकि आसपास के मुसलमान भी नमाज अदा कर सके। नाज़रीन गिरामी, जब मकामी मुसलमान मस्जिद में आ गए तो मुसाफिर ताजिरों में से एक शख्स ने सूरत हाल भांपते हुए तकरीर शुरू की। गांव के गैर मुस्लिम मस्जिद के बाहर खड़े तकरीर सुन रहे थे। यही वजह थी कि तकरीर करने वाले ने गैर मुस्लिमों को अल्लाह के अजाब से डराया और लूत अलैहिस्सलाम की कौम का हाल बयान किया कि कैसे वो हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हुए और अल्लाह ने उन पर अजाब नाजिल कर दिया। जबकि तकरीर करने वाले शख्स ने मुसलमानों पर जुल्म ढाने वालों को बदतरीन अंजाम से भी आगाह किया। उसके बाद जुमे की नमाज अदा की गई और ताजिर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। दूसरी तरफ गांव के जो नॉन मुस्लिम जिन्होंने तकरीर सुनी थी, बजाय इसके कि मुसलमानों से अच्छा सलूक करते, उनमें ऐसी खराबी पैदा हुई कि जिसका किसी ने यकीन नहीं किया था। भूमिधान नामी इस गांव के गैर मुस्लिम हम जिन्स परस्ती में मुब्तला हो गए। गांव के पंडित ने मुसलमान ताजिर की तकरीर सुनी तो उसने यही कहना शुरू कर दिया कि मुसलमान झूठ बोलते हैं। मर्द का मर्द से जिनसी लुत्फ हासिल करना या औरत का औरत से जिनसी लुत्फ हासिल करना कोई बुराई नहीं है। साथ ही साथ पंडित ने गांव के गैर मुस्लिमों को भी ये दावत दी कि तमाम हिंदू भी इस घिनौने फैल को अपना लें। अगर मुसलमान सच्चे हैं तो हम भी देखते हैं कि कैसे हम पर अजाब आता है। उसके बाद पूरा गैर मुस्लिम गांव पंडित की कही हुई बात पर अमल करने लगा। भूमिधान नामी गांव में रहने वाले गैर मुस्लिम मर्दों से जिनसी ख्वाहिश पूरी करने लगे। भूमिधान नामी गांव में रहने वाले गैर मुस्लिम अपनी जिनसी ख्वाहिशात मर्दों से पूरी करने लगे और हिंदू औरतें भी लज्जत के लिए दूसरी औरतों का इस्तेमाल करने लगी। गांव में रहने वाले मुसलमानों ने जब ये देखा तो उन्हें समझाने लगे कि ऐसा करके तुम अल्लाह के अजाब को दावत दे रहे हो। मगर वो कहाँ मानने वाले थे। जब उनके जिनसी जराइम हद से बढ़ गए तो 5 मुस्लिम घरानों ने उस गांव से कूच करने का फैसला कर लिया। जिस दिन मुसलमानों ने गांव छोड़ा उससे अगली रात अल्लाह का कहर नाजिल हुआ और पूरा गांव सैलाब की लपेट में आ गया और तमाम गैर मुस्लिम अपने मकानात और बच्चों समेत पानी में बह गए, क्योंकि अस्तगफिरुल्लाह उन्होंने अल्लाह के कहर को दावत दी थी। प्यारे दोस्तों, जब जनाब लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने भी ऐसी ही नाफरमानी की तो उन पर भी सख्त अजाब आया।
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسالت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے زیادہ اندیشہ مجھے اپنی امت پر قوم لوط کے فعل کا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ملعون ہے وہ شخص جس نے قوم لوط کا کام کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت نگاہ نہ فرمائے گا اس شخص کی طرف جس نے مرد یا عورت سے اغلام کیا۔ جب قوم لوط نے بدفعلی کی اور اس پر اڑے رہے تو اللہ رب العالمین نے ان کو عذاب سے ہلاک کر دیا۔ قوم لوط کا قصہ تفصیل کے ساتھ کتابوں میں تفصیل سے مل سکتا ہے۔ مختصراً یہ کہ قوم لوط کی بستیاں نہایت زرخیز اور پھلوں سے بھرپور تھی۔ جب ان کے اندر بدفعلی بڑھ گئی تو اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کو اس قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا، تو انہوں نے قوم کو اس برے کام سے روکنے کی کوشش کی اور اللہ رب العالمین کا تعارف بھی کرایا، مگر اس قوم کی سرکشی اتنی بڑھی وہ کہنے لگے کہ اگر سچے ہو تو ہم پر اللہ کا عذاب لے آؤ۔ اس وقت حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی کہ اے ہمارے پروردگار، فساد کرنے والی اس قوم پر میری مدد فرما۔ اللہ رب العالمین نے دعا قبول کی اور قوم پر 3 عذاب مسلط کر دیے گئے۔ سورۃ الحجر کی آیت نمبر 83 اور 84 میں ذکر ہے، بس سورج نکلتے نکلتے انہیں ایک بڑے زور کی آواز نے پکڑ لیا، بالآخر ہم نے اس گوہر کے اوپر تلے کر دیا اور ان لوگوں پر کنکر والے پتھر برسائے۔ اللہ رب العالمین نے قوم لوط کی بے حیائی کی وجہ سے ایسا عذاب دیا کہ کسی امت کو بھی وہ عذاب نہیں دیا گیا۔ اسی لیے حدیث پاک میں قلم ہے کہ جس کو بھی قوم لوط جیسا عمل کرتے پاؤ تو فاعل اور مفعول دونوں کو قتل کر دو۔ ایک روایت میں تو یہ فرمایا کہ جو شخص چوپائے سے بدفعلی کرے اس کو اور جانور کو دونوں کو قتل کر دو۔ ناظرین میں ابن ابی دنیا نے محمد بن مفکر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھا کہ رب کے اطراف میں بعض ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو عورتوں کی طرح مردوں سے نکاح کرتے ہیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق نے صحابہ کو جمع کیا جن میں مولا علی مرتضی بھی شامل تھے اور فرمایا کہ اغلام ایسا گناہ ہے جس کو کبھی کسی نے نہیں کیا سوائے قوم لوط کے، اور اللہ رب العالمین نے اس کی جو سزا دی وہ سبھی کو معلوم ہے۔ میری رائے یہ ہے کہ ایسے شخص کو آگ میں جلا دینا چاہیے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھا کہ ان کو آگ میں جلا دو، تو حضرت خالد بن ولید نے ان سب لوگوں کو آگ میں جلا دیا۔ امام اعظم حضرت ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک بھی ایسا کام کرنے والوں کو آگ میں جلا دیں یا ان پر دیوار گرا دیں یا ایسی ہی کوئی اور سزا جو حاکم یا بادشاہ جج تجویز کریں۔ اسی لیے ایسے عمل سے جس قدر ہو سکے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ عمل اللہ کی ناراضگی کی وجہ بنتا ہے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے فضل سے ایسے تمام افعال جو اللہ رب العالمین کی ناراضگی کی وجہ بنتے ہیں ان سے ہماری پوری حفاظت فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، زیتون یا زیتون کے تیل کا نام تو آپ نے ضرور سنا ہوگا، لیکن اس کے فائدے کتنے ہیں، اس کے استعمال کیسے کیا جائے، اس کے بارے میں قرآن اور حدیث میں کیا لکھا ہے، ایسی کون سی 70 بیماریاں ہیں جن کی شفا اللہ تعالیٰ نے زیتون میں رکھی ہے، ان تمام باتوں کی جانکاری آج آپ کو اس ویڈیو میں دینے والے ہیں۔ ساتھ ہی ہم آپ کو زیتون کے تیل سے ہونے والے 15 فائدوں کے بارے میں بھی بتانے والے ہیں جن کے بارے میں جان کر آپ بھی چونک جاؤ گے۔ اسی لیے آج کا یہ ویڈیو آپ سبھی کے لیے بہت زیادہ خاص ہونے والا ہے۔ آپ اس کو آخر تک ضرور دیکھیں اور اسے شیئر بھی کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس یہ ویڈیو پہنچ جائے اور وہ بھی اس کا فائدہ اٹھا سکیں۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔
پیارے دوستوں، سب سے پہلے تو آپ یاد رکھیں کہ زیتون اللہ کی طرف سے ہم انسانوں کے لیے ایک بہت بڑی نعمت اور بہت بڑا تحفہ ہے۔ قرآن شریف کی سورہ نور میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زیتون کے درخت کو فضیلت اور برکت والا درخت فرمایا۔ اسی طرح سے قرآن مجید میں ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ انجیر کی قسم اور زیتون کی قسم، ان دونوں میں بہت شفا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس طرح سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ قرآن پاک نے اللہ تعالیٰ زیتون کا ذکر فرمایا، اور یہی نہیں، حدیث پاک میں بھی زیتون کی بڑی بڑی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زیتون کا تیل کھاؤ اور اس کے تیل سے اپنے جسم پر مالش کرو، کیونکہ یہ مبارک درخت سے نکلا ہوا تیل ہے۔ اسی طرح سے ایک اور روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زیتون کا تیل کھاؤ اور اس تیل سے اپنے جسم پر مالش کرو، کیونکہ اس تیل میں اللہ تعالیٰ نے 70 بیماریوں کی شفا رکھی ہوئی ہے، یعنی کہ زیتون کے تیل سے 70 بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ اور فرمایا اس میں ایک بیماری زغجان بھی ہے، یعنی کہ اس تیل سے کوڑھ کی بیماری میں بھی شفا ملتی ہے۔ اس طرح سے قرآن اور حدیث میں زیتون کے تیل کی بے شمار برکتیں اور فضیلتیں بیان کی گئی ہیں۔ آئیے اب آپ کو زیتون کے تیل سے ہونے والے 15 بڑے فائدوں کے بارے میں بتاتے ہیں کہ جن کے بارے میں جان کر یقیناً آپ بھی چونک جائیں گے۔ نمبر 1، ہڈیاں مضبوط بنتی ہیں۔ پیارے دوستو، حکیموں اور طبیبوں نے کہا ہے کہ زیتون کے تیل کی مالش کرنے سے انسان کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں، اور خاص کر کے چھوٹے سے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے زیتون کا تیل بہت ہی زیادہ فائدے مند ہوتا ہے۔ چھوٹے بچے کے جسم پر زیتون کے تیل کی مالش کریں، کیونکہ زیتون کا تیل وہ تیل ہے جو ہڈیوں کو اندر سے مضبوطی پیدا کرتا ہے۔ نمبر 2، ہارٹ اٹیک سے بچاتا ہے۔ پیارے دوستو، زیتون کا تیل انسان کے جسم کے کولیسٹرول کو کنٹرول میں رکھتا ہے، یہ نسیں بلوک ہونے سے بچاتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ دل کا دورہ پڑنے سے محفوظ رکھتا ہے۔ یاد رکھیں، جب انسان کے جسم کا کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے تو پھر نسیں بند ہو جاتی ہیں، اور پھر عام طور پر اس کی وجہ سے انسان کو ہارٹ اٹیک آتا ہے۔ لیکن اگر آپ کھانے میں زیتون کا تیل استعمال کرتے ہیں، یا پھر صبح نہار منہ 1 چمچ زیتون کا تیل پی لیتے ہیں، تو پھر آپ کا کولیسٹرول کنٹرول میں رہے گا اور آپ ہارٹ اٹیک کے خطرے سے بچے رہیں گے۔ نمبر 3، فوڑے فنسیاں ختم ہوتی ہیں۔ پیارے دوستو، ہمارے جسم پر جو جلد ہوتی ہے، یعنی کہ جو چمڑی ہوتی ہے، ان کی بھی بہت ساری بیماریاں لوگوں کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو یاد رکھیں، ان بیماریوں میں بھی زیتون کا تیل بہت مفید ہوتا ہے، اور زیتون کے تیل کو چہرے پر لگانے سے یا جسم پر مالش کرنے سے جلد چمکدار ہوتی ہے، اور اسکن پر جو فوڑے فنسیاں ہوتی ہیں وہ پوری طرح سے ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح سے اگر کسی کی جلد خشک ہو جاتی ہے، کسی کی چمڑی پہ سوکھا پن پیدا ہو جاتا ہے، ایسے میں اگر آپ اپنے جسم پر زیتون کے تیل کی مالش کر لیتے ہیں، یہ بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ نمبر 4، قبض کو دور کرتا ہے۔ پیارے دوستو، زیتون کا تیل قبض کو بھی دور کرتا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ جب انسان کو قبض کی دقت دور ہو جاتی ہے تو پھر انسان بواسیر سے بھی بچا رہتا ہے، کیونکہ عام طور پر جو یہ بواسیر کی بیماری ہے یہ پیٹ میں قبض کی وجہ سے شروع ہوتی ہے، اور زیتون کا تیل قبض کو دور کرتا ہے۔ اسی لیے ہر انسان کو زیتون کا تیل ضرور استعمال کرنا چاہیے۔ نمبر 5، آنکھوں کی روشنی کو تیز کرتا ہے۔ پیارے دوستو، زیتون کا تیل آنکھوں کے لیے بھی بہت فائدے مند ہے، اور خاص کر کے آنکھوں کے آس پاس میں، یعنی کہ آنکھوں کی ارد گرد جو کالے نشان پڑ جاتے ہیں، تو اس حوالے سے طبیب لکھتے ہیں کہ زیتون کے تیل کو دھیرے دھیرے وہاں پر لگانے سے، یعنی کہ دھیرے دھیرے وہاں پر مالش کرنے سے کچھ ہی دنوں میں وہ کالے نشان پوری طرح سے دور ہو جاتے ہیں۔ نمبر 6، ہونٹوں کی خشکی دور ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، بہت سارے لوگوں کی شکایت رہتی ہے کہ ان کے ہونٹ خشک رہتے ہیں یا ان پر کالا پن آ جاتا ہے۔ تو اگر اس طرح کا معاملہ آپ کے ساتھ بھی ہو رہا ہے تو آپ دن میں 1 یا 2 بار اپنے ہونٹوں پر زیتون کا تیل لگا لیں، آپ کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ نمبر 7، بال جھڑنے سے روکتا ہے۔
प्यारे दोस्तों, बहुत सारे लोग और खास करके औरतों के लिए ये शिकायत होती है कि उनके बाल बहुत ज्यादा झड़ रहे हैं। तो अगर आपके भी बाल झड़ते हैं तो आप जैतून का तेल जरूर इस्तेमाल करें। अगर आप कोई और तेल इस्तेमाल करते हैं तो आप उसको भी करें, लेकिन उसके साथ में आप जैतून का तेल थोड़ा मिक्स करके लगाएं तो ये आपको बहुत ज्यादा फायदा देगा, क्योंकि जैतून का तेल बालों की जड़ों को मजबूत करता है और बालों को झड़ने से भी रोकता है। इससे बालों में नरमी पैदा होती है। नंबर 8, जिस्म मजबूत बनता है। प्यारे दोस्तों, जैतून के तेल से जिस्म में बीमारियों से लड़ने की ताकत मजबूत होती है। इंसान के जिस्म को इतना ज्यादा मजबूत बना देता है कि इसको इस्तेमाल करने से इंसान बहुत ही कम बीमार होता है, क्योंकि जैतून के तेल से बहुत सारी बीमारियां उससे दूर हो जाती हैं। नंबर 9, याददाश्त को तेज करता है। प्यारे दोस्तों, जैतून का तेल इंसान की याददाश्त को भी तेज करता है। जो जहनी बीमारी होती है वो जैतून का तेल इस्तेमाल करने या फिर से मालिश करने की वजह से पूरी तरह से दूर हो जाती है। इसीलिए अगर आप अपनी याददाश्त को तेज करना चाहते हैं तो आप जैतून का तेल इस्तेमाल करें और उससे अपने सिर की मालिश भी करें। नंबर 10, मोटापा कम करता है। प्यारे दोस्तों, इंसान के जिस्म में कभी कभी फालतू चर्बी पैदा हो जाती है, जिसको पिघलाने के लिए लोग फिर कसरत करते हैं या जिम करते हैं। इस हवाले से तबीब कहते हैं कि अगर सुबह सुबह निहार मुंह यानी कि खाली पेट 1 चम्मच जैतून का तेल पी लिया जाए तो उससे इंसान के जिस्म में जो चर्बी जमा होती है वो पूरी तरह से पिघल जाती है और धीरे धीरे मोटापा कम हो जाता है। नंबर 11, लकवा में फायदा देता है। प्यारे दोस्तों, अगर किसी को लकवा मार जाता है, इस हवाले से भी तबीब लिखते हैं कि जिस जगह पर इंसान को लकवा मार जाता है, अगर उस जगह पर हर रोज जैतून के तेल की मालिश कर ली जाए, उससे बहुत ही जल्द लकवा पड़ी जगह पूरी तरह से ठीक हो जाती है। यानी कि जैतून का तेल लकवे में भी बहुत फायदेमंद साबित होता है। नंबर 12, पथरी दूर होती है। प्यारे दोस्तों, अगर किसी इंसान की पित्त के अंदर कोई पथरी है तो उसको चाहिए कि वो हर रोज जैतून का तेल इस्तेमाल करे। इससे पथरी में बहुत ज्यादा फायदा होता है। जैतून के तेल से दर्द में भी कमी होती है और साथ ही कुछ दिनों में पथरी पिघल जाती है और फिर धीरे धीरे वो खत्म हो जाती है। नंबर 13, जोड़ों का दर्द दूर करता है। प्यारे दोस्तों, जैतून का तेल जोड़ों के दर्द में भी बहुत मुफीद है। अगर आप जोड़ों के दर्द का मुकम्मल इलाज चाहते हैं तो आप एक बोतल में जैतून का तेल डाल लें। उसके अंदर रात को सोते वक्त 1 या 2 अंजीर डाल लें और सुबह उठकर आप फिर उन अंजीर को खा लें। फिर दूसरी रात भी आप उसी तरह तेल में वो अंजीर को भिगो दें और सुबह उनको खा लें। इसी तरह से अगर आप महीने भर खा लेते हैं तो आपके जोड़ों का दर्द पूरी तरह से दूर हो जाएगा। नंबर 14, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखता है। प्यारे दोस्तों, जैतून का तेल एंटीबायोटिक होता है। आपको मालूम है कि अंग्रेजी दवाई बहुत ज्यादा नुकसानदेह साबित होती हैं, लेकिन जैतून का तेल नुकसानदेह नहीं होता। जैतून का तेल इंसान के जिस्म में ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखता है और साथ ही शुगर के मरीज के लिए भी ये बहुत ज्यादा मुफीद होता है। नंबर 15, कैंसर से महफूज रखता है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने जैतून के तेल में बहुत ज्यादा शिफा रखी है। जैतून का तेल हर रोज इस्तेमाल करने से इंसान कैंसर की बीमारी से भी बचा रहता है। यानी कि ये इंसान को कैंसर से भी महफूज रखता है और साथ ही इससे मर्दाना कमजोरी भी दूर होती है। तो प्यारे दोस्तों, याद रखें, जैतून का तेल जहां पर आप खाने में इस्तेमाल करें, वहीं पर अगर आप सुबह सुबह निहार मुंह 1 या 2 चम्मच जैतून का तेल पी लेते हैं तो इससे भी आपको बहुत ज्यादा फायदे हासिल होंगे। इसके अलावा अगर आप खाना पकाने में भी इसे इस्तेमाल करना चाहें तो ये तेल रिफाइंड में भी आता है और बगैर रिफाइंड में भी मिलता है। खाना पकाने के लिए आमतौर पर हमारे घरों में रिफाइंड तेल का जो इस्तेमाल किया जाता है, जिनमें अक्सर हम सोयाबीन, मूंगफली या सरसों का तेल इस्तेमाल करते हैं। याद रखें, इनमें कोलेस्ट्रॉल की मिकदार बहुत ज्यादा होती है जो हमारे जिस्म के लिए बहुत नुकसानदायक साबित होती है। इसीलिए अगर इनकी जगह पर हम रिफाइंड वाला जैतून का तेल इस्तेमाल करें तो उसमें कोलेस्ट्रॉल नहीं होता, जिसमें हमारे जिस्म में बहुत सारे फायदे हासिल होते हैं। इसीलिए आप जैतून का तेल अपने घर में जरूर इस्तेमाल करें।